बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन करम। मुस्लिम लीग नून लाड़काना में जलसे में शिरकत करेगी और सिंध के अंदर जो इतिहाद मुस्लिम नून बनाने की कोशिश कर रही है उसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। और दूसरा, असद उमर साहब ने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ी है उसकी बड़ी वजह सामने आ गई कि उन्हें क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ना पड़ी। उसके अलावा निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ साहब जो इन्होंने लम्ज़ में एक अपनी बेइज्जती करवाई थी, अब जो OIC के इजलास में शिरकत करने के लिए गए वहाँ भी पाकिस्तान की इन्होंने तारीखी बेइज्जती इनकी वजह से हुई, वो भी आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले मुस्लिम लीग नून के हवाले से आपको बताते चलें कि मुस्लिम लीग नून इस वक्त जोड़ तोड़ के अंदर मसरूफ़ है। MQM को इन्होंने बुलाया, फिर मुस्लिम नून का वफद जो साद रफ़ीक और रियाज सादिक की क़ियादत में उन्होंने कराची में MQM से मुलाकात की और राशिद सोमरो साहब जो हैं JUIF के, उनसे भी इनकी मुलाकात हुई और पीर पघाड़ा से भी इनकी मुलाकात हुई, JDA के अरकान से भी इनकी मुलाकात हुई। और अब जो अहम डेवलपमेंट सामने आई है वो ये है कि 30 नवंबर को JUIF लाड़काना में जो है ना एक जलसा कर रही है और उसमें मुस्लिम लीग नून को उन्होंने दावत दी है, यानी मुस्लिम लीग नून वहाँ उस जलसे के अंदर शामिल होगी। ये वही मुस्लिम लीग नून है जब बेनज़ीर साहबा की बरसी के ऊपर जब लाड़काना में जलसा हुआ था PDM का, उसमें बेनज़ीर की जो बरसी के सिलसिले में जलसे में मरियम नवाज साहबा गई थी तो उन्होंने बेनज़ीर साहबा के और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की बड़ी तारीफ़ की थी। तो अब देखते हैं कि मुस्लिम लीग नून जब इस जलसे में जाएगी तो क्या वो तारीफ़ करेगी या इस मरतबा तनकीद करेगी, क्योंकि बज़ाहिर यही लग रहा है कि सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी के खिलाफ इतिहाद जो है एक मुकम्मल जो इलेक्शन का अलायंस है वो बनाने की कोशिश की जा रही है। इसके अलावा अगर आप देखें तो जवेद लतीफ़ साहब ने कहा है कि पीपल्स पार्टी की जो CV है ना वो सिलेक्शन कमेटी ने मुस्तरद कर दिया, यानी जवेद लतीफ़ साहब के नज़दीक कोई सिलेक्शन कमेटी है जिसने मुस्लिम लीग नून को भी सिलेक्ट कर लिया है और पीपल्स पार्टी को भी नहीं सिलेक्ट किया, MQM सिलेक्ट हो गई, बाप पार्टी भी सिलेक्ट हो गई है, लेकिन जो पीपल्स पार्टी है वो सिलेक्ट नहीं हुई। हालांकि ये खुद पहले सिलेक्टेड के ताने देते रहे तो अब खुद अपनी ज़बान से इतराफ़ कर रहे हैं कि जी हमारी सिलेक्शन हो चुकी है। तो अब मुस्लिम लीग नून अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है कि हम पीपल्स पार्टी को सिंध में टफ टाइम दे सकें और पीपल्स पार्टी की जो 15 साल इक़्तिदार है उसको ख़त्म कर सकें। अब नाज़रीन आते हैं दूसरी खबर की तरफ कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा असद उमर साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही छोड़ दी है और उन्होंने जनाब सियासत से भी किनारा कशी इख्तियार कर ली है। इस हवाले से जो अहम खबर सामने आई है वो शेर अफजल मरवत साहब ने दी है। शेर अफजल मरवत साहब के मुताबिक कि जब असद उमर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी 9 मई के बाद, तो असद उमर साहब ने मुतअद्दिद बार जो है मेरे ज़रिए और मुख्तलिफ और रहनुमाओं के ज़रिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब को दरख्वास्त की थी और रिक्वेस्ट की थी कि मैं पार्टी में वापस आना चाहता हूँ और मुझे पार्टी में वापस लिया जाए, लेकिन इमरान खान साहब ने ना कर दी। उसके बाद जो है असद उमर साहब जो हैं उन्होंने असद कैसर साहब को कहा और असद कैसर साहब भी असद उमर के ब्याह पर चेयरमैन तहरीक इंसाफ के पास गए और उन्हें रिक्वेस्ट की कि असद उमर साहब जो हैं वो पार्टी में वापस आना चाहते हैं तो वो वापस आ जाएं, तो उनको वापस आने की इजाज़त दी जाए। मगर इमरान खान साहब ने जो है वो भी जो उनकी दरख्वास्त थी वो मुस्तरद कर दी और इमरान खान साहब ने कहा कि इन जो ये अरकान है जिसमें असद उमर है, फवाद चौधरी और कुछ दूसरे अरकान का नाम लिया कि इन्होंने 9 मई के फ़ौरन बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की और 9 मई का मुकम्मल इल्ज़ाम जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर लगाया, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वर्कर था उसका हौसला टूटा, वो हौसला उसका खो गया और जो है PTI को भी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ इनकी वजह से, क्योंकि उन्होंने फ़ौरन ही जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। तो उन्होंने कहा कि इस जैसे जितने भी बंदे हैं मैं उन्हें हरगिज़ वापस नहीं लूँगा। तो नाज़रीन, जब असद उमर साहब को ये इनकार हो गया मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की तरफ से, तो उस वक्त असद उमर साहब जैसा बंदा जो कि एक पढ़ा लिखा बंदा है, बड़ा यानी जिसके ऊपर कोई करप्शन का इल्ज़ाम नहीं है, मुराद सईद और असद उमर जैसे बंदे जो है पाकिस्तान की सियासत में बड़ा अहम किरदार है उनका और बेदाग एक बंदे हैं कि उन्होंने फिर देखा कि मैं अब ना तो वो IPP में जा सकते थे इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में और ना ही वो नून लीग में या किसी और जो है पार्टी के अंदर वो नहीं जा सकते थे, इस तरह का बंदा नहीं जा सकता। तो फिर उन्होंने फैसला किया कि मैं जो है इस वक्त सियासत छोड़ रहा हूँ। तो यानी असद उमर के सियासत छोड़ने की जो बुनियादी वजह सामने आई है वो यही आई है कि असद उमर साहब PTI में वापस आना चाहते थे, लेकिन इमरान खान साहब ने इनकार किया और उसके बाद उन्होंने जो है वो PTI छोड़ दी। अब नाज़रीन आते हैं अनवारुल्लाह काकड़ की तरफ। नाज़रीन,
اگر آپ دیکھیں انوار اللہ کاکڑ صاحب شاید یعنی کہ وہ پہلے پاکستانی ہیں جن کی وجہ سے، بلکہ پہلے بھی ہو چکا ہے اس طرح، لیکن ان کی وجہ سے پاکستان کی ایک تاریخی بےزتی ہوئی ہے۔ شاید انوار اللہ کاکڑ صاحب نے اس کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے کہ انہوں نے پاکستان کی بےزتی کروانی ہے، اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ مختلف وہ دورے کرتے رہتے، کبھی فرانس میں سیر کر رہے ہوتے ہیں، اور کیونکہ غریب عوام کا خرچہ ہوتا ہے، غریب عوام کے ٹیکس سے پیسے سے وہ عیاشی کر رہے ہیں۔ اور اب انہوں نے کیا کیا، وہ جناب او ایس سی کے جو فلسطین کے سلسلے میں او ایس سی کا اجلاس ہوا اس میں شرکت کرنے کے لیے گئے، تو جب اجلاس ختم ہوا تو اس کا جو اعلامیہ جاری ہوا اس میں بھی پاکستان کی کہیں بھی نمائندگی نہیں کی گئی، لیکن سب سے بڑی جو پاکستان کے لیے شرمندگی کا باعث تھی کہ اجلاس کے اختتام پر جب اسلامی سربراہ کونسل کے جو جتنے بھی ارکان تھے ان کی ایک تصویر لے کر اور اسے سوشل میڈیا پر جو ہے وہ شائع کیا گیا، تو اس تصویر میں جب غور سے دیکھا گیا تو جو فرنٹ لائن تھی اس میں آپ کو بہت سے دوسرے اسلامی سربراہ، طیب اردگان نظر آئے، سعودی عرب کے کنگ نظر آئے، اور بہت سے ایسے جو بڑے بڑے اسلامی سربراہ ہیں وہ نظر آئے، لیکن جو انوار اللہ کاکڑ صاحب ہیں انہیں ڈھونڈنے سے بھی وہ تصویر کے اندر نہ ملے۔ لیکن آخرکار جب غور سے تصویر کو دیکھا گیا تو انوار اللہ کاکڑ صاحب پچھلی لائن میں بڑی مشکل سے نظر آئے کہ وہ کھڑے ہوئے تھے۔ ناظرین، یہ جو تصویر بنائی جاتی ہے نا، یہ مکمل طور پر پلان کر کے بنائی جاتی ہے، ایسے نہیں ہوتا کہ کوئی جس کی مرضی ہے وہ جہاں مرضی کھڑا ہو جائے اور اپنی تصویر بنا لے، تو اس طرح نہیں ہوتا، بلکہ اس کو مکمل طور پر پلان کیا جاتا ہے، ڈیزائن کیا جاتا ہے کہ کون کہاں پر کھڑا ہوگا اور کون جو ہے کس وقت کھڑا ہوگا، پھر وہ تصویر بنائی جاتی ہے۔ تو اب اس پلان میں جو ہے جو بنایا گیا اس کے اندر جو انوار اللہ کاکڑ صاحب کہیں بھی نظر نہیں آ رہے تھے، تو یعنی اس میں آپ کو لگا کہ پاکستان کو کوئی اہمیت نہیں دی گئی، پاکستان کی کوئی عزت نہیں ہوئی، اور یہ ایک اجلاس بھی کس کا تھا کہ اسلامی ممالک کا اجلاس تھا جس کے اندر ایک ایٹمی طاقت ہے پاکستان، لیکن اس کو کوئی اہمیت نہیں دی گئی۔ ناظرین، یہ اسی پاکستان کا وزیر اعظم ہے جس کا سابق وزیر اعظم یہ کہتا تھا کہ پاکستان کے لوگ کسی کے غلام نہیں ہیں اور پاکستان ایک آزاد قوم ہے، تو اس کی عزت کی جاتی تھی۔ جب وہ اقوام متحدہ میں بول رہا تھا، وہی وزیر اعظم جس کو آپ نے جیل میں رکھا ہوا ہے، جب وہ اقوام متحدہ کے سامنے اس نے بولا تھا تو دنیا اسے سنتی تھی اور اس کی قدر کرتی تھی، اور جب اسی وزیر اعظم نے، وہی پاکستان کا وزیر اعظم تھا جو اسلامی فوبیا پر بولا، تو پوری دنیا نے اس کی قدر کی، اور جو ہے انٹرنیشنل سطح پر اسلامک فوبیا کا عالمی دن جو ہے وہ منانے کا فیصلہ ہوا۔ ناظرین کرام، اسی ملک کا وزیر اعظم جو آپ نے جیل میں رکھا ہوا ہے، اس کے ساتھ برطانوی وزیر اعظم جو ہیں وہ سیلفی لینے کے لیے وہ سیلفی مناتے تھے، اور ٹرمپ جیسا بندہ وہ اسی وزیر اعظم کی عزت کرتا تھا جو کہتا تھا کہ میرا ملک آزاد ہے، ہم کسی کے سامنے نہیں جھکیں گے، اور جس کے بارے میں دنیا نے یہ کہا کہ کووڈ کے درمیان، یعنی جب کووڈ آیا تو پاکستان نے حیران کن طور پر معاشی طور پر بہترین پرفارم کیا، اور وہی وزیر اعظم جس کے دور میں پاکستان کی جو معیشت ہے وہ 6% پر گروتھ کر رہی تھی، یعنی 6% سے جی ڈی پی اوپر تھا، اور پاکستان جو ہے مثبت اشاریے اس کے نظر آ رہے تھے، پوری دنیا میں پاکستان کی قدر کی جا رہی تھی، ترکی اس کی قدر، طیب اردگان اس وزیر اعظم کی قدر کرتا تھا، ملیشیا بھی اسی وزیر اعظم کی قدر کر رہا تھا، لیکن ہمیں شاید وہ پسند نہیں آیا، ہمیں اچھا نہیں لگتا تھا، ہمیں یعنی کہ ہم نے ذاتی خواہش کی خاطر ملک کے اندر ایک چلتی حکومت جو کہ پاکستان کو بہتر انداز میں چلا رہی تھی، اپنی ذاتی خواہش پر اسے ہٹا کر ایک ایسا ٹولہ اور جو ہم مسلط کیا جس نے پاکستان کو معاشی طور پر بہت کمزور کیا، اور پاکستان کی اندرونی اور بیرونی جو پاکستان کے اندرونی اور بیرونی حالات بھی خراب ہوئے، بیرونی طور پر پاکستان کی عزت ختم ہوئی۔ ناظرین کرام، اب ہمیں اپنی حکمت عملی تبدیل کرنا ہوگی، ہمیں اپنی ذاتی پسند اور ناپسند سے آگے نکلنا ہوگا، کیونکہ ہمیں صرف اور صرف پاکستان کا سوچنا ہے، ہمیں پاکستان کا سوچنا ہے، اور پاکستان کا جب آپ سوچیں گے تو ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ملک کے اندر صاف اور شفاف الیکشن ہو، اور عوام کو یہ حق دیا جائے، نہ کہ کسی ادارے، کسی سربراہ کے پاس اختیار ہو کہ کون حکومت میں آئے گا اور کون نہیں آئے گا۔ تو عوام کو یہ حق ہمیں دینا چاہیے کہ عوام جسے چاہیں وہ منتخب کریں، اور عوام جسے چاہیں وہ سامنے لے کر آئیں، عوام جسے کرسی پر بٹھائیں اسے ہی بٹھانا ہوگا، ورنہ ہمارے ملک کی جو اس وقت کی صورتحال ہے بہت ہی خطرناک ہے، مہنگائی کی شرح جو ہے
جو 12% تھی اس کے دور میں اب تقریباً 45% کو کراس کر چکی ہے. لوگوں کی جو روٹی ہے وہ مشکل ہو رہی ہے، لوگ اپنے بچوں کی فیسیں نہیں دے رہے، ہسپتالوں میں علاج نہیں ہو رہا. تو بہت زیادہ جو ہے اس وقت پاکستان کے حالات خراب ہیں. تو یہ ہمارے جو صاحب اختیار ہیں ان سے درخواست ہے کہ اپنی پالیسی تبدیل کریں اور عوام کو اختیار دیں کہ عوام جسے منتخب کرے وہی سامنے آئے. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. چینل کو سبسکرائب کیجیے، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی. السلام علیکم.